बावजूद इसके कि पाकिस्तान दुनिया के ममालिक की फहरिस्त में 5वें नंबर पर है कि जहां आज नौजवान इतनी ज़्यादा मिक़दार में मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो क्या वजूहात हैं कि जिसकी वजह से साल 2022 में तकरीबन 8 लाख पाकिस्तानियों ने ये मुल्क छोड़ दिया और अभी सन 2023 चल ही रहा है कि उसके बावजूद भी तकरीबन 2.5 से 3 लाख अफराद पाकिस्तान छोड़कर बाहर जा चुके हैं। वो क्या वजूहात हैं कि जिनकी वजह से अगर आज एक पाकिस्तान के किसी ओल्ड पर्सन से, किसी बुज़ुर्ग से अगर बात की जाए तो वो माजी की यादों में पास्ट को सोचता है तो उसको गोल्डन पीरियड करार देता है और मौजूदा हाल के ऊपर बड़ा कर्ज करता हुआ नज़र आता है। और वो क्या वजूहात हैं कि जिसकी वजह से आज एक नौजवान कि जिसको हर वक्त ये उम्मीद लाहक हो गई है कि अगर आज उसको किसी भी मुल्क का वीज़ा मिले तो फौरी तौर पर यह मुल्क छोड़कर चला जाएगा। इसी किस्म के कुछ सेरेब्रल टॉक्स के ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे, तो फिर वीडियो को आखिर तक देखिए। आज हम इस वीडियो के अंदर पाकिस्तानी यूथ की उन 10 वजूहात के ऊपर नज़रसानी करेंगे कि जिनकी वजह से वो दिन ब दिन मुल्क से बदज़न होते जा रहे हैं और अपनी राहें कहीं और तलाश कर रहे हैं, जिनमें से पहली वजह है लैक ऑफ मेंटरशिप। लैक ऑफ मेंटरशिप का मकसद यहाँ पर यह हुआ कि जब एक नौजवान अपने मुल्क में रहता हुआ आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करता है, उसकी सोशल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होती है, तो उसके सामने अगर एग्जाम्पल्स मौजूद ना हो तो वो अपने कैरियर्स फिर उन्हीं एब्सर्ड फील्ड्स के अंदर बनाना शुरू कर देता है जो कि एक स्टीरियोटिपिकल सोच के साथ चलते हुए आ रहे होते हैं। पिछले 50 सालों के अंदर स्पेशली पाकिस्तान की तरफ से कोई बड़ा साइंसदान पैदा ही नहीं हुआ। हम कोई भी ऐसी आइडेंटिटी क्रिएट ही ना कर सके कि आज हमारा नौजवान उन फील्ड्स को भी जान सके जहां दूसरे ममालिक के नौजवान बहुत आगे निकल चुके हैं। अगर हम इस चीज़ का अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि अगर हम अपने साइंसदानों की लिस्ट उठाते हैं तो हमें 1960s 70s में कोई ना कोई कहीं ना कहीं मिल जाएगा, लेकिन पिछले 50 सालों में ऐसा कोई नाम हमारे सामने मौजूद नहीं है। पाकिस्तानी नौजवानों को जो दूसरी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है वो है प्रॉपर कैरियर काउंसलिंग। कैरियर काउंसलिंग का जो दौर है हमारे नौजवानों की ज़िंदगी में वो तब शुरू होता है जब वो आमतौर पर FSC या इंटरमीडिएट वगैरह कर लेते हैं, और ये सही मायनों में बहुत देर वाला डिसीजन है। हकीकत में तो ये प्लानिंग तभी हो जानी चाहिए जब वो प्राइमरी पास करते हैं। अनफॉर्चुनेटली क्योंकि कोई कैरियर काउंसलर यहाँ पर हमारे पास कोई ऐसा सिस्टम नहीं है, हमारे स्कूल के निज़ामों के अंदर ऐसी कोई भी पर्सनालिटी आपको नज़र नहीं आती कि जिसके अंदर एक स्टूडेंट को ये बताया जाए कि एक्चुअली उसका इंक्लिनेशन किन सब्जेक्ट्स की तरफ ज़्यादा है, उसका इंटरेस्ट किन सब्जेक्ट्स के अंदर ज़्यादा है। हर पेरेंट को अपना बच्चा डॉक्टर या इंजीनियर बनाना है, हर उस्ताद को अपना शागिर्द फर्स्ट पोजीशन पे चाहिए। नहीं जनाब, ऐसे नहीं चलता। कैरियर काउंसलिंग के अंदर जब आपको एक मुल्क को तरक्की देनी होती है तो आपको हर फील्ड के एक्सपर्ट्स चाहिए होते हैं, ना कि सिर्फ आपको डॉक्टर इंजीनियर्स चाहिए होते हैं। लेकिन हम क्या देखते हुए आ रहे हैं कि हमारे मुल्क के अंदर क्योंकि बच्चों की कोई कैरियर काउंसलिंग नहीं है, तालीमी इदारों के अंदर कैरियर काउंसलर्स नहीं होते हैं, जिसकी वजह से बच्चों को बहुत बात तक भी ये बात समझ में नहीं आती है कि दर हकीकत उनको अपनी ज़िंदगी के साथ करना क्या है। यहाँ तक भी देखने में आया है कि बहुत से स्टूडेंट्स अपनी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ग्रेजुएशंस मास्टर्स करने के बाद उनको ये रियलाइज़ होता है कि जिस फील्ड के अंदर वो 5 से 6 साल लगा चुके हैं, दर हकीकत वो उसके लिए बने ही नहीं थे। अब यहाँ आता है एक नौजवान की ज़िंदगी में वो वक्त कि जब वो FSC या इंटरमीडिएट करने के बाद यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन्स के लिए जाता है, तो यहाँ सिर्फ उसके टैलेंट का इम्तिहान नहीं होता, बल्कि ऐसे समझ लीजिए कि उसकी ईगो का इम्तिहान हो रहा होता है। क्योंकि हमारे शहरों के अंदर उस तरह से नंबर ऑफ़ यूनिवर्सिटीज़ मौजूद नहीं हैं, उस प्रोपोर्शनेट में नहीं है कि जिसमें यहाँ का हर बच्चा बआसानी अपनी पसंद के डिपार्टमेंट्स को सिलेक्ट कर ले। तो कई बार एक स्टूडेंट अपनी इज्जत बचाने के लिए उन डिपार्टमेंट्स को ज्वाइन कर लेता है जिसका नाम भी उसने उससे पहले नहीं सुना होता। और यहाँ से शुरू होती है उस नौजवान की ज़िंदगी की तीसरी मसला,
کہ جب وہ ایک ڈپارٹمنٹ کے اندر، ایک انسٹیٹیوٹ کے اندر، ایک ڈسپلن کے اندر اپنی پوری تگ و دو کے ساتھ 4-5 سال کی ڈگری حاصل کرتا ہے، اور ڈگری حاصل کرنے کے بعد اس کو اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ اس کی ایپلیکیشن تو پورے ملک کے اندر کہیں ہو ہی نہیں رہی ہے. پچھلے 40-50 سالوں سے نہ کبھی اس ادارے کی کوئی نوکری آئی ہے، اور نہ ہی آنے والے 40-50 سالوں تک بھی اس ادارے کے اندر مزید کوئی نوکری کی گنجائش ہے. نہ کوئی گورنمنٹل انسٹیٹیوشنز ہیں جو اس مخصوص ڈپارٹمنٹ کے اوپر کوئی ریسرچ کرتے ہیں. تو اوورآل مل جل کر یہ ایک ایسا کیوس کریٹ ہوتا ہے ایک اسٹوڈنٹ کی لائف میں کہ اس کو اپنا لگایا ہوا ٹائم کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ بالکل ضائع ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے بہت سارے اسٹوڈنٹ بیک اپ کر جاتے ہیں اور اپنی تعلیمی سفر کو یہیں روک دیتے ہیں. اسی کے ساتھ کنیکشن کے اندر ایک چوتھا مسئلہ بھی ہے، the fourth cause of a student life، اور وہ ہے لیک آف R&D ڈپارٹمنٹ ان دا یونیورسٹی. R&D ڈپارٹمنٹ کا مطلب ہے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹس. یہ اسپیشلی ان اسٹوڈنٹس کے ساتھ کنسرن ہے کہ جو سائنس کی تعلیم کے اندر کہیں نہ کہیں تگ و دو میں ہیں. آپ یہ دیکھیے کتنی عجیب سی بات ہے کہ ہر سال ہمارے ملک میں ہزاروں لوگ کیمسٹری، فزکس، میتھمیٹکس میں ایم فل پی ایچ ڈیز بھی کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ کو کوئی بھی انوویشن نظر ہی نہیں آ رہی ہے. یہاں تک کہ وہ اسٹوڈنٹس کے جنہوں نے 6-6 سال تعلیم کیمسٹری کے ڈپارٹمنٹ میں حاصل کر لی ہے، انہوں نے آج تک مائکرواسکوپ سے اوریجنل ایٹم کو ہی نہیں دیکھا. یہ تو آج شکر گزار ہونا چاہیے ان یوٹیوب ویڈیوز کا کہ جو ایک اسٹوڈنٹ کو ایٹم کا اسٹرکچر سمجھا دیتے ہیں. ادروائز تو ایک بڑے لیول تک آج تک ہم یہی نہیں بتا سکے کہ ایٹم کا اسٹرکچر کس لیول کا ہوتا ہے. اب بڑھتے ہیں 5ویں کاز کی طرف، جس کو سمجھانے کے لیے میں زمبابوین پریزیڈنٹ مگابے کی اسپیچ کا ایک حصہ کوٹ کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے کہا کہ میں اپنے نوجوانوں کو تعلیم کی طرف کیسے لے کر آؤں کہ جب ہائیلی ایجوکیٹڈ لوگ ان امپلائڈ نظر آئیں گے اور وہ طبقہ کہ جو کرمنلز ہے وہ انتہائی امیر ترین زندگی گزار رہے ہیں، تو ایک نوجوان کو کس طریقے سے تعلیم کی طرف لایا جا سکتا ہے. یہ ایک بڑا مسئلہ ہے جو کہ آج ہماری سوسائٹی کا ایک انٹیگرل پارٹ بن گیا ہے. ہمارے سامنے ایسی بہت ساری ایگزامپلس نظر آتی ہیں کہ وہ بچے کہ جو بچپن سے تھوڑے سے یہ کہہ لیجئے کہ مین آف بک ہوتے ہیں، کتاب کی طرف ان کو رغبت زیادہ ہوتی ہے، بڑے انٹلیکچولیٹی کے ساتھ اپنا پورا ایجوکیشنل کیریئر لے کر چلتے ہیں، بٹ انفارچونیٹلی ان کا جو کیریئر کا اینڈ ہے وہ ایبسرڈیٹی کے اندر ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو دوز کہ جن کے پاس کسی بھی طرح کی ریسورس تھی، ایدر فائنینشیل اور پولیٹیکل اور اینی ادر ٹائپ آف سورس، تو وہ کہیں نہ کہیں ایک انتہائی کامیابی کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں. تو ایسے مرحلے کے اندر آپ ایک نوجوان کو کس طرح موٹیویٹ کر سکتے ہیں کہ آئیے جناب اور تعلیم حاصل کیجئے، جبکہ آج موجودہ وقت اس چیز کی چیخ چیخ کر علامت ہے کہ جب آپ دیکھتے ہیں کہ ٹک ٹاک کے اوپر ایسے بہت سے بچے کہ جو برہنہ قسم کا ایٹیٹیوڈ اپنائے ہوئے ہیں، وہ بڑی تیزی سے کامیابی کی طرف جا رہے ہیں، اور وہ کلچر کہ جو آپ کو تعلیم کی طرف لے کر آ رہا ہے وہاں پر کسی کی کوئی رغبت نہیں ہے. اس بات کو بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی ٹول اپنے آپ میں کوئی خراب نہیں ہوتا یا کوئی اچھی چیز نہیں ہوتی ہے، یہ اس کا استعمال ہی ہے جو اس کو بہت اچھا یا بہت برا بنا دیتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی پچھلے 5 سے 7 سالوں میں یہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ہمارا یوتھ بہت تیزی سے جتنے بھی گیجٹس ہیں ان کو نیگیٹولی یوز کرنے میں بہت تیزی سے آگے گیا ہے، بجائے اس کے اس کو کوئی کریٹیوٹی کے اندر ہم دیکھ سکیں. آپ یہ دیکھیے کہ ایک دور تھا کہ جب پی ٹی وی کے اوپر سائنس سے ریلیٹڈ پروگرامز آتے تھے، لیکن آج اگر آپ دیکھیں تو آپ کے پاکستانی جتنے بھی چینلز ہیں ان میں سے آپ کو 60-70% تو نیوز چینلز نظر آئیں گے. اینڈ دا ریزن بیہائنڈ اٹ کیونکہ سب کو سرخیاں سننی ہوتی ہیں. آپ کے پاس کوئی ایک ایسا چینل نہیں ہے کہ جہاں پر تعلیم سے ریلیٹڈ، سائنٹیفک ایجوکیشن سے ریلیٹڈ کوئی گفتگو ہو رہی ہو. آپ کے پاس ایک بھی ایسا پلیٹ فارم موجود نہیں ہے.